बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। 6 से 12 जुलाई 2025 ये हफ्ता तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज से। बुर्ज हुमल एरीज इस वीक का आगाज़ अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात में बेहतरी होना, शरीक हयात मददगार मावन साबित होगा। मुकाबिल अफराद आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे, दूसरों से काम लेने में आसानी, सैर व तफरीह का इरादा नेक रहेगा। इस वीक का दरमियानी हिस्सा आपके जितने भी मामलात हैं उसमें रुकावटों को पैदा करेगा। बेचैनी बढ़ जाएगी, प्रॉब्लम्स आ सकती हैं क्योंकि कमर दर्द रकरब की कैफियत आपके अंदर बेचैनी वसवसों को पैदा और ख़र्चा भी अननेसेसरी हो जाना। अलबत्ता वीकेंड के ऊपर ये कैफियत आपकी ख़त्म हो जाएगी जिसमें नींद आपकी पुरसकून रहेगी। वजह 100 टॉरस की अगर बात की जाए तो इस वीक का पूरा अशरा जो है, एक भी दिन आपके लिए ठीक नहीं है। खर्चा, बीमारी, कर्जा, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम, दूसरों को बात समझाने में प्रॉब्लम, फिर जहनी बोझ की कैफियत का शिकार रहना, और सबसे बड़ी बात ये कि गैर मुस्तकिल मिजाजी का शिकार हो जाएंगे। अगर तो आप इस कैफियत से बचना चाह रहे हैं तो अभी जाइए sayyidalizanjani.com पे और ऊँट के हड्डी की एक तस्बीह है वो अपने हाथ में रखें और अल्लाह ताला का नाम है या नूर हो, उसको कसरत से पढ़ते रहें। यह आपके ऑरा को बैलेंस रखेगी। इस वीक का अख्ताम भी अगर मैं देखूं तो दौरान सफ़र मुश्किलात रहेंगी, हादसात का अंदेशा है, बहुत ज़्यादा आपने मोहतात रहना है। बुर्ज जौज़ा जमनाई की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ बच्चों की जानिब तवज्जो का राग़िब रहना, अपने शोबे से मुंसलिक अफराद से मुलाकात हो सकती है, दोस्तों से, हमराज, एडवाइज़र्स के साथ दिल की बात करने का मौका आपको मिलेगा, किसी तकरीब में शिरकत मतवक्को। इस वीक का दरमियानी हिस्सा सेहत आपकी बिगड़ेगी, खर्चा बढ़ जाएगा, कानूनी मामलात में पेचीदगी हो सकती है, को बहुत प्यारा छोड़ के जा सकता है, लेकिन वीकेंड के ऊपर हालात दुरुस्त हो जाएंगे, कहीं से पैसा भी आ सकता है। रूहानी ताकतों का खजाना, ऊँट की हड्डी की दानों की तस्बीह अभी ऑर्डर कीजिए sayyidalizanjani.com पे। मुझे सरतान कैंसर इस वीक का आगाज़ आपके लिए खुशियों का है। इस वीक के आगाज़ में घरेलू जिम्मेदारी बढ़ जाना, घर वालों के साथ वक्त गुजारना और मुस्तकबिल के हवाले से मुस्बत फैसले होना। बेरोज़गार अफराद के लिए ये वीक अच्छा, काम काज कारोबार में तेज़ी रहेगी, लेकिन इस वीक के दरमियानी हिस्से में सेहत ख़राब, पेट के मसाइल हो जाना, छाती चेस्ट का इन्फेक्शन हो जाना, कब्ज़ का प्रॉब्लम या पाइल्स फिशर की प्रॉब्लम तंग कर सकती है। नज़ला, ज़ुकाम, खांसी या जो मौसमी बीमारियां हैं वो आप पे हावी रहेंगी, तो अपने डॉक्टर के साथ ज़रूर राब्ते में रहिएगा और अपनी सेहत पर खुसूसी तवज्जो दें। बुर्ज असद लियो की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ मतवक्को अंदरून मुल्क सफ़र से हो कि सफ़र वसीला ज़फ़र भी साबित हो जाए, मेहनत ज़रूरत से ज़्यादा रहे, दोस्तों के साथ मिलकर कुछ करने का मौका मिलेगा, बहन भाइयों का साथ रहेगा, पड़ोसियों से मुलाकात। इस वीक का दरमियानी हिस्सा घर में लड़ाई झगड़ा हो सकता है, तो अगर आपके घर में नक्शे फैज़ मौजूद है, नहीं है तो अभी जाइए sayyidalizanjani.com पे और उसको अपने घर में रखिए ताकि आपके घर के अंदर कोई भी लड़ाई झगड़ा, बेचैनी, बदमज़गी उसमें से आप बच सकें, नज़र बद से ख़ास तौर पे, और आपस की जो अंडरस्टैंडिंग है वो आपकी बेहतर हो। और फिर यही पोजीशन आपके वर्किंग एनवायरनमेंट पर भी है कि चलते हो काम को छोड़ देना अक्लमंदाना फ़ैसला नहीं होगा। इस वीक का इख्तिताम इस कैफियत से बहरहाल आपको निकालेगा। महबूब से मुलाकात या किसी बहुत प्यारे शख्स से मुलाकात हो सकती है। ऑनलाइन ट्रेडिंग करने वालों के लिए मुनाफा, दोस्तों से हमराज से दिल की बात करने का मौका मिलेगा। बुर्ज सुमला वर्गो की अगर बात की जाए तो इस वीक का आगाज़ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी से हो रहा है। खुश खुराकी करने का मौका, बचपन के दोस्तों से राब्ते की बहाली, बुजुर्गों की मुशावरत रहेगी। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बड़ी ज़बरदस्त है, लेकिन दरमियानी हिस्से के अंदर आपके वहम वसवसे भी बढ़ जाएंगे, फजूल की मेहनत भी एक्टिव हो जाएगी कि जो करना है उसको छोड़कर गैर ज़रूरी मसरूफियात की तरफ तवज्जो आपकी राग़िब रहेगी। और दोस्तों से मोहतात रहें, बस कि सुन लें, अमल ना करें। और इस वीक के इख्तिताम में आप इस कैफियत से निकलेंगे कि फिर आपको प्रॉपरली अपनी नींद भी पूरी करने का मौका मिलेगा। घर वालों के साथ जो फैमिली के अमूर हैं वो भी ज़हर बहस आते हुए दिखाई देते हैं। ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी का हसूल मुमकिन हो सकता है। नक्श फैज़, खैर व बरकत वाला नक्श अभी मंगवाइए sayyidalizanjani.com से। बुर्ज मैज़ान लिब्रा, इस वीक का आगाज़ शिफायाबी, हौसलामंदी, सेहजाबी और सैर व तफरीह से रहेगा। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात खुशाइंद हैं,
غیر شادی شدہ افراد کی بات چیت چلنے کا امکان بھی دکھائی دیتا ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ پیسے کو خراب کرے گا، لب و لہجے میں تلخی ہوگی، کسی سے بھی گفتگو یا بات چیت کرنے کو من نہیں کرے گا، اور اگر کرے گا تو ایسا بولیں گے کہ اگلا آگے ہاتھ جوڑے گا کہ بھئی خدا کا واسطہ چپ کر جاؤ، اور غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ رشتہ دار ہوں، سسرال والوں سے تعلقات کی خرابی نظر آتی ہے، اور یہ کیفیت ویکینڈ تک رہے گی۔ برج اکرم اسکارپیو، اس ویک کا آغاز خرچے سے، تنہائی سے، نظر بد سے، جادو ٹونے کے اثرات آپ پہ ہو سکتے ہیں، تو ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ عرق پاکیزہ منگوا کر ضرور اس سے غسل کیجیے، تاکہ آپ کسی بھی قسم کے نظر بد، وہم وسوسے، جادو ٹونے کے اثرات سے محفوظ رہیں۔ صحت کا خراب ہو جانا، ڈاکٹر کے ساتھ رابطے میں ضرور رہیے گا۔ بیرون ملک امیگریشن جنہوں نے اپلائی کر رکھی ہے، بہرحال ان کے لیے کوئی اچھی خبر آ سکتی ہے۔ اور درمیانی حصے کے اندر میں اگر دیکھوں تو سکن الرجی، انفیکشن، ریلیشن شپ میں پرابلم، شریک حیات کے ساتھ معاملات خراب ہونا، پیسے کے معاملات بگڑیں گے، لیکن ویکنڈ کے اوپر جا کے چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ 11 اور 12 تاریخ آپ کے لیے بڑی شاندار ہے کہ پہلے 5 دن کو اگر چھوڑ دیں تو آخری 2 دن اس کے اوپر بھاری ہیں، حاوی ہیں۔ برج قوس سیجیٹیریس کی اگر بات کی جائے تو دوستوں سے ملاقات ہو سکتی ہے، کسی تقریب میں شرکت متوقع رہے گی، بچوں کی ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں، اور کام کاج کاروبار میں منافع کی صورتحال کا رہنا، کوئی ایک درینہ خواہش پوری ہو جانے سے انجانی خوشی محسوس کریں گے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ وہم وسوسوں کو اجاگر کرے گا، خرچہ آپ کا بڑھ سکتا ہے، اور صحت پر توجہ دیں۔ شریک حیات یا کوئی بہت پیارا آپ کو چھوڑ کے بھی جا سکتا ہے، ریلیشن شپ کے اندر پرابلم رہیں گی۔ بہرحال ویکنڈ کی اگر بات کروں تو ویکنڈ پہ یہ کیفیت ختم ہو جائے گی، حوصلہ مندی ہوگی، خود اعتمادی رہے گی، ٹریولنگ ہو سکتی ہے، سیر و تفریح ہوتی بھی دکھائی دیتی ہے، فائنینشیل سٹیبلٹی لوٹ آئے گی۔ مسک الہدا اگربتی، خیر و برکت ہر وقت۔ ابھی جائیے SayyidAliZinjani.com پہ اور آرڈر کیجیے۔ برج جدی کیپریکارن، اس ویک کا آغاز کام کاج کاروبار میں تیزی کے رجحان کو پیدا کرے گا، ترقی پروموشن کا عنصر غالب ہے، کسی اہم فرد یا شخصیت سے ملاقات متوقع، گھر میں مہمانداری ہو سکتی ہے، گھر کی تزئین و آرائش میں دلچسپی رہے گی۔ اس ویک کا درمیانہ حصہ اتنا اچھا نہیں ہے، کچھ چھوٹی موٹی بیماری آپ کو پریشان کرے گی، دوستوں کے رویے بھی پریشان کر سکتے ہیں، شریک حیات کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ، بچوں کی بیماری سے بھی فکر مندی ہوگی، یا محبوب کی جانب سے ان کو بڑی چیلنجنگ سچویشن بن سکتی ہے، اور اس ویک کا اختتام اس تعلق کو ختم بھی کر سکتا ہے کہ ایک ایسا تعلق جو طویل عرصے سے چل رہا تھا وہ ختم ہونے کا خدشہ ہے۔ برج دلو ایکویریس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کے آغاز میں پہلے 2 دن اگر کوئی خواب دیکھیں اس کی تعبیر ضرور معلوم کر لیجیے گا۔ بیرون ملک جانے والوں کے لیے آسانی، اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے کی گئی کوششیں رنگ لا سکتی ہیں، والد کی جانب سے سپورٹ رہے گی، کی گئی محنت کا صلہ ملے گا، مقدر آپ کا ساتھ دے رہا ہے، لیکن یہ صرف پہلے 2 دن ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ اپنی غیر مستقل مزاجی کی وجہ سے بہت سے اہم کاموں کو چھوڑ دیں گے، گھر کا ماحول بھی ڈسٹرب، کام کاج کاروبار کا ماحول بھی ڈسٹرب، اور ساتھ چلنے والے افراد کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ۔ البتہ اس ویک کا جو اختتام ہے، ویکنڈ کی اگر بات کروں تو وہ خواہشات کی تکمیل پوری ہو جانے کا ہے، دوستوں سے میل ملاقات ہے، کسی تقریب میں شرکت ہونے کا ہے، منافع کا ہے، کہ وہ جو غیر مستقل مزاجی کی کیفیت تھی وہ ویکنڈ پہ ختم ہوگی، اور ویکنڈ آپ کا بڑا شاندار رہے گا۔ برج پائسس کی اگر بات کی جائے تو اس ویک کا آغاز ناامیدی، مایوسی، بے چینی، ہرڈلز، رکاوٹوں سے ہوگا، نیند بھی پوری نہ ہوگی، والد کے ساتھ پرابلمز آ سکتی ہیں، ان کی صحت کی وجہ سے فکر مندی رہ سکتی ہے، کئی ویزا اپلائی کیا تھا اس میں ریفیوزل کا سامنا ہو سکتا ہے، ٹریول کر رہے ہیں اس میں بھی مسئلے مسائل، محنت کا صلہ نہیں ملے گا، تو پہلے 5 دن آپ کے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک ہیں، چاہے بچے ہوں، محبوب ہوں، رشتہ دار ہوں، سب کی جانب سے بہن بھائی ہوں، پرابلمز ہی پرابلمز ہیں۔ لیکن ویکنڈ کی اگر بات کروں تو وہ بہرحال آپ کے لیے بہت اچھا ہے کہ جو خرابیاں ہونی تھی پہلے 5 دن میں ہو جائیں گی۔ اصل آپ کا جو ویک ہے وہ آخری 11 اور 12 تاریخ ہے، اس میں اپنے ضروری کام انجام دیجیے گا تو بہتر رہے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔